अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं शो सख्त ताक और मैं हूं आपका होस्ट स्टीफन अज़हर। नाज़रीन, आपको पता है हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है। हमारे माशरे में जितने भी बिगाड़ मगरबी दुनिया के जो बिगाड़ थे उससे 10% ज़्यादा यानी 10 से मल्टीप्लाई हो के हमारे माशरे में बिगाड़ बढ़ता जा रहा है। जैसे कि हमारी न्यू जनरेशन है वो टेक्नोलॉजी में इतना घिर चुकी है कि 5 साल का बच्चा भी बिना किसी टेक्नोलॉजी के नहीं गुजार सकता। वो 10 मिनट भी मोबाइल के बगैर नहीं रह सकता। उसके पास गेम्स हो, कंप्यूटर हो या और कुछ नहीं तो वो टीवी पर बैठकर कार्टून देखना चाहता है। हमारे बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, हमारे नौजवान लड़के हैं उनके रिश्ते नहीं हो रहे। लड़कियां वाले अपनी जगह परेशान हैं, लड़कों वाले अपनी जगह परेशान हैं और समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है। आज हमने एक्सपर्ट ओपिनियन लेने के लिए इस टॉपिक पर हमने हाजी कुब्बा को दावत दे रखी है और हम उनसे जानते हैं कि इस माशरे का हल कैसे किया जाए। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। हाजी साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा सेंसिटिव है और मैं चाहता हूँ कि आप अपनी उम्र और अपने तजर्बे की बुनियाद पर हमारी आवाम को गाइड करें। और पहले तो हम उनकी निशानदाही करेंगे कि ये जो सारा बिगाड़ है वो कैसे पैदा हो रहा है। हमारे बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, वो घर में बैठी हैं। हमारे लड़के नौजवान लड़के हैं वो जॉबियंस हैं लेकिन उनकी अपनी जगह रिश्ते नहीं हो रहे। तो आप इन सारे मसाइल को कैसे देखते हैं? आपने जो 3-4 बातें की हैं वो बेहतरीन बातें हैं, शानदार बातें की हैं आपने, और मैं आपकी उन बातों से मुस्तफीद हूँ कि हमारा माशरा बहुत बिगड़ गया है और हमारा जो ये बिगाड़ है इसकी समझ नहीं आ रही कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए, इसको कैसे ठीक किया जाए। बात बसल में ये है कि हमारा जो माशरा है वो कैसे बनता है। वो बनता है जो यहाँ के बड़ों के अखलाकियात हैं, जो बड़े जिस तरह बच्चों को सिखाते हैं। बच्चे तो वो करेंगे ना जो वो देखेंगे, जो वो सीखेंगे, ठीक है ना। तो हम क्या देख रहे हैं आजकल, हमारी नस्ल जो है वो सारा दिन क्या करती है, उसकी जो कारोबार हैं, जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, उठना बैठना क्या है, वो है मीडिया। तो मैं समझता हूँ हमारे माशरे का बिगाड़ की सबसे जो बड़ी वजह है वो मीडिया है। आपके मीडिया में आपके ये जो शोज़ हैं, टॉक शोज़ हों, मॉर्निंग शोज़ हों, और ख़ास तौर पर आपके ड्रामे बनाने वाले, ड्रामा देखने वाले और ड्रामे में काम करने वाले, सब दोनों को मैं लानत भेजता हूँ। हमारे ड्रामों में क्या हो रहा है? यही हो रहा है ना कि औरतों को कैसे ख़राब किया जाता है, उनको कैसे पटाते हैं, कैसे एक शादीशुदा औरत को अपनी तरफ माइल करके तलाक देते हैं। ये जी हाजी साहब मैं आपके जज्बात की कदर करता हूं और मैं ख़ुद आपकी बहुत इज़्ज़त करता हूं। मैं ये आपसे कहना चाह रहा था कि आपको मीडिया पर इतना गुस्सा है या आप मीडिया वालों की बुराई इतनी करते हैं और आपको वाकई उनसे परेशानी है, तो हम कुछ दिन प्लान कर लेते हैं। मैं अपने प्रोड्यूसर से बात कर लेता हूं, आपका हम कोई इस पर तफसीली इंटरव्यू ले लेते हैं कि आप मीडिया के बिगाड़ को किस तरह से देखते हैं और मीडिया में आपको क्या क्या ख़राबी नज़र आती है। फ़िलहाल मैं चाह रहा था कि ये जो बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे, जो लोग घर में बैठे हैं, उनकी वजूहात माँ बाप हैं, उनकी डिमांड्स हैं या उनके अपने कोई अखलाकी मसाइल हैं। मैं एक जज्बाती उनके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ, लेकिन बात वही है, हमारा मीडिया बहुत ख़राब है, बहुत, चाहे वो एंटरटेनमेंट मीडिया हो या हमारा दूसरा सोशल मीडिया हो या हमारा हो ये वाला मीडिया, न्यूज़ कास्टर जो हैं, ये सारे जो हैं ये सारे बेगैरत हैं। देखें, मैं मीडिया के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मीडिया अपना किरदार जो है, सही तो दूर की बात है, सही तो दरकना, ये इंतहाई गलाजत भरा मीडिया है हमारा, चाहे वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हो या हो दूसरी इंडस्ट्री। बहरहाल बात दरअसल यह है कि जिस घर में जाओ, जिस बेड़े में जाओ, 3-4 बच्चियां तैयार बैठी हैं शादी के लिए, उनके सर के बाल में चांदी निकल आई है लेकिन शादियां नहीं हो रही। इसी तरह अगर हम दूसरी तरफ देखें तो एक तो मर्द घटते जा रहे हैं, मर्द मरते ज़्यादा हैं। नौजवान, कभी किसी ने खुद ही खुशी कर ली, कभी किसी ने मोटरसाइकिल पर जाते हुए अपनी लात तुड़वा ली, कुछ कर लिया, एक्सीडेंट हो गए, कत्ल हो गए। मर्द कम मरते हैं, औरतें एक तो मरती कम है, दूसरा जमती भी बहुत ज़्यादा हैं। तो इस माशरे का बिगाड़ जो है ये 3-4 कलेक्टिवली चीज़ें मिलकर उसके बाद माशरे के अंदर बिगाड़ आ रहा है और उसको कंट्रोल करने का कोई
نہ کوئی کرائٹیریا انہوں نے مستفید کیا ہے، نہ کوئی کسی طرح سے انہوں نے کوئی، چاہے وہ حکومتی کی طرف سے ہو، چاہے ہمارے مذہبی معاشرہ ہو، چاہے ہمارا۔ حاجی صاحب آپ نے جو مسائل اٹھائے ہیں بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ سارے مسائل اس وقت معاشرے کے اندر موجود ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا ان کا حل بتائیں تاکہ دیکھنے والی جو ہماری آڈینس ہے وہ اس شو سے یا آپ کے تجربے سے سیکھے اور وہ ان باتوں پر پھر عمل کرے۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ان سارے مسائل کا حل کیا ہے، کس طرح سے ان چیزوں کو ٹیکل کیا جائے، بچوں کے رشتے کیے جائیں، اور اس جنریشن کو۔ میں آپ کو اس کے حل بتاؤں گا، پھر عوام اس پر عمل کرے یا نہ کریں۔ دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ بچوں کی جو شادیاں نہیں ہو رہی، اس کی جو مین وجوہات یہی ہے کہ لڑکیوں کو ایک پڑھا لکھا بھی چاہیے، کاروبار والا بھی چاہیے، چنگی شکل صورت والا بھی چاہیے مرد، ٹھیک ہے نا، اس کو علیحدہ گھر بھی چاہیے، اس کو گاڑی بھی چاہیے، ٹھیک ہے۔ لیکن اسی طرح اگر مردوں کی طرف جائیں، ان کو خوبصورت عورت چاہیے، بہت سارا جہیز چاہیے، فرما بردار عورت چاہیے، تو اس ڈھیر مسائل ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ان ساری چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے بڑوں کو سوچنا چاہیے۔ جو امیر گھرانے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت دیا ہے، وہ غریب لڑکیوں کے ساتھ شادی کریں اور ان سے جہیز کی ڈیمانڈ نہ کریں، ان کو عزت دیں، ان سے کسی چیز کی ڈیمانڈ نہ رکھیں، اور لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ مرد کی شکل و صورت پر کمپرومائز کریں۔ مرد ویسے بھی کوجھے ہوتے ہیں تھوڑے سے، میں سمجھتا ہوں اس بات کو، اور وہ نوکری چاکری والا جو ہے نظام ہے اس کو ذرا سائڈ پہ رکھیں۔ دونوں اگر پڑھے لکھے ہیں تو دونوں بھی کما سکتے ہیں۔ اگر جو ایک امیر ہوگا تو وہ دوسرے کو سپورٹ کرے، چاہے لڑکی امیر ہو تو وہ غریب سے شادی کرے، جو غریب ہے وہ امیر سے شادی کرے، اسی طرح سے بڑھے گا۔ اس میں بڑوں کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا جب تک ایسی چیزیں نہیں اجاگر کرے گا تب تک ہماری عوام نہیں سدھر سکتی۔ ہماری عوام، ڈاکٹر اسرار احمد آپ نے سنا ہو، اللہ ان کو جنت نصیب کرو، انہوں نے فرمایا ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے سب سے زیادہ جو ہے وہ کرپٹ ہے، غریب طبقہ سب سے زیادہ کرپٹ ہے، اسے جہاں دا لگتا ہے وہ 2 نمبریاں شروع کر دیتا ہے۔ تو ٹفن سہیں آپ کے طفیل، آپ کے شو کے طفیل، سخت کے طفیل، میں سب سے درخواست کرتا ہوں کہ جن کی بچیاں گھر بیٹھی ہیں ان کے رشتے کروائے جائیں، اور جو مرد گھوم رہے ہیں خوبصورت عورتوں کے چکروں میں، حسن پرست، چاہے خود ان کے سر کے بال نہ ہوں، چاہے ان کے سر بڑے ہوں، کسی کی ناساں چوڑیاں ہیں، کسی کا ناک چھوٹا ہے، کسی کا قد نکا ہے، ان کو اپنے مسائل نظر نہیں آتے، وہ لڑکیاں ان کو خوبصورتی چاہیے اور ان کو جیزاد بھی چاہیے۔ تو اس طرح سے نہیں ہوگا۔ میں دونوں فراقین کو کہتا ہوں کہ گناہوں سے بچو، نکاح کو عام کرو، اور نکاح سادگی سے کرو، ولیمہ وڈا کر لو لیکن نکاح سادگی سے کرو۔ یہ جب تک ٹرینڈ نہیں آئے گا، اور یہ ٹرینڈ کس نے کرنا ہے؟ میڈیا نے کرنا ہے۔ میں لعنت بھیجتا ہوں میڈیا پہ، چاہے وہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہو، چاہے وہ دوسری انڈسٹری ہو، کہ آپ ایسا کوئی کام ہی نہیں کر رہے جس سے ہمارا معاشرہ خوبصورتی کی طرف جائے۔ جی ہاں صاحب، آپ نے بہت اچھے سے ہمیں گائیڈ کیا، اور میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے شو میں آئے اور آپ نے اپنے ایکسپرٹ اوپینین، اپنے تجربے سے بہت ساری چیزیں ایسی بتائیں جو ہماری آڈینس کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں، اور یہ میرے خیال میں ایک بہت ہی اچھا ٹاپک ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ بھی اس پر بات کریں اور اس پر ایک ویڈیوز کی ایک سیریز بنائیں۔ حاج صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں دیا، اپنا خیال رکھیے گا۔